बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। रॉयल एशिया न्यूज के साथ मैं हूँ रिया चौधरी। बुलेटिन में शामिल करते हैं आज की कुछ इलाकाई खबरें। खबर शामिल करते हैं दादू से। शकील अहमद लाखू की रिपोर्ट के मुताबिक दादू थाना ए सेक्शन की हदूद अजीजाबाद कॉलोनी के करीब मोंदरा नाका में डकैती के दौरान मजम्मत पर चोरों की फायरिंग से खातून जाम बहक हो गई। नामालूम चोरों की फायरिंग से मुसम्मात फरहाना अहलिया असद अबरो जाम बहक हुई। खातून की लाश को जरूरी कार्रवाई के लिए सिविल अस्पताल दादू मुंतकिल कर दिया। रात गए चोर घर में घुस आए। घर वालों ने मजम्मत की, जिस दौरान चोरों ने फायरिंग कर दी, जिसके नतीजे में नौजवान खातून जाम बहक हो गई। थाना ए सेक्शन की पुलिस सूरत हाल का जायजा लेने के बाद जरूरी कार्रवाई के लिए अस्पताल पहुंच गए। हमने लवाहकीन के बयान की छानबीन की। वारदात की जगह पर वाक़े के निशानात में फर्क है। जाम बहक खातून पर गोलियों के 2 निशानात हैं। जाए वकुआ से खून और गोलियों के निशानात नहीं मिल सके। पोस्टमार्टम रिपोर्ट के बाद हकीकत सामने आएगी और वाक़े की शफाफ तहकीकात की जाएंगी। आखिरी इत्तला तक जाम बहक खातून की लाश अस्पताल में पड़ी रही। वाक़े का मुकदमा दर्ज न हो सका। कनकोट में हालिया मानसून बरसात की वजह से कनकोट सिटी के मुख्तलिफ गली मोहल्लों में गंदा पानी की वजह से मुख्तलिफ बीमारियों के फैलने का खदशा, जिसमें मलेरिया, गैस्ट्रो, चमड़े, सांस की बीमारियां शामिल हैं। मलेरिया एक जानलेवा मर्ज है, जिसके लिए बर वक्त मलेरिया स्प्रे ना किया गया तो इंसानी जानें ज़ाया हो सकती हैं। मजीद कनकोट से हमारे नुमाइंदे शफकत खोसो से जानेंगे। जी शफकत, मजीद बताइएगा। आज आपको मैं बताता चलूँ, इस वक्त मैं मौजूद हूँ बहादुर मौला में, जहाँ पर गंदगी के बायस यहाँ पर मच्छर बहुत हो गए हैं। यहाँ पर मलेरिया के केसेस सामने आ रहे हैं। यहाँ पर दीगर बीमारियाँ सामने आ रहे हैं। यहाँ पर ज़िले इंतज़ामिया की जानिब से ना कोई स्प्रे किया जा रहा है। मज़ीद मेरे साथ शहरी मौजूद है, उनसे जानते हैं उन लोगों का क्या कहना है। जी आप मुझे बताइए, यहाँ पर बहादुर मौला में मलेरिया के कितने केसेस सामने आए हैं? सर जी, ये हम इस महल्ले के लायके मकीन है। हमारी ज़िंदगी जीना जो है वो अज़ाब बन चुका है और ज़िले इंतज़ामिया के जानिब से जो करोड़ों रुपए की बजट हेल्थ डिपार्टमेंट से आते हैं, तो वो मलेरिया के जो स्प्रे होती है वो स्प्रे नहीं हो रही है। हमारे घर में सारे बच्चे मलेरिया में मुब्तला हैं और चमड़े की बीमारियां हैं और डायरिया है और दिगर बीमारियों में जकड़े हुए हैं। लेकिन जब हम अस्पताल जाते हैं तो वहाँ हमें कोई खातिर ख्वाह नहीं होती इलाज की। वहाँ सिर्फ 2 या 3 टेबलेट देकर हमें वापस भेज देते हैं, लेकिन वो इलाज बिल्कुल सही तरीके से नहीं हो रहे। हम इलाके मकीनों का यही कहना है कि यहाँ स्प्रे करवाया जाए ताकि हमारी ज़िंदगी कुछ आसान हो जाए, हमारे बीमारियाँ कम पड़े। जी आप मुझे बताइए, यहाँ पर कितने दिन से यहाँ पे स्प्रे करते हैं? सर अभी तो 3 माह हो गए हैं। हालिया बारिश के बाद तो कोई ज़िले इंतज़ामिया के जानिब से कोई टीम यहाँ पर नहीं आई, लेकिन हमने बार बार दरख्वास्तें की हैं DHO साहब को, DC साहब को, ज़िले इंतज़ामिया को, लेकिन ताहाल हमारी दरख्वास्त का कोई कुछ नहीं हुआ। कंबर शहदाद कोर्ट से लाला इख्तियार मंगी की रिपोर्ट के मुताबिक पाक फोर्स से इजहारी यकजहती के लिए मुग़ेर इत्तेहाद ने प्रेस क्लब तक रैली निकाली। रैली के शुरा ने हाथों में बैनर्स और प्ले कार्ड्स उठाकर अफवाज पाकिस्तान के हक में नारे भी लगाए। पाकिस्तान की फौज मजहबी फरीज़े के तौर पर लगन और इज़्म के साथ पाकिस्तान की नजरियाती इलाकाई सरहदों का दिफा कर रही है। अफवाज पाकिस्तान की बहादुरी और कुर्बानियों से मुल्क का दिफा मजबूत हाथों में है। पाक अफवाज के खिलाफ गलत प्रोपेगेंडा करने वाले मुल्क दुश्मन अनासिर हैं। पाक फौज ने कुदरती आफात में मुतासरीन को रेस्क्यू किया। हम अपनी अफवाज के साथ मिलकर तमाम दुश्मनों से निमटने के लिए तैयार हैं। मुजाहिरीन का अज़म। रुख करते हैं जतोई का। रॉयल एशिया न्यूज के रिपोर्टर हाजी उबैद खान भडानी की रिपोर्ट के मुताबिक म्युनिसिपल कमेटी जतोई वालों की बेहिस्सी, सोहराब नाला, नज़द पुल, मरसियों वाली नहर में एक लाश पड़ी है। जबकि इलाका मकीनों ने कॉल की तो पुलिस और रेस्क्यू 112 का अमला तो पहुंच गया, मगर म्युनिसिपल कमेटी के एहलकार ना पहुंच सके। रेस्क्यू के एहलकारों ने लाश को गंदे नाले से निकाल कर गुसल दिया। अहले इलाके का डिप्टी कमिश्नर मुजफ्फरगढ़ रिटायर्ड कैप्टन समीउल्लाह फारूक से अपील है कि म्युनिसिपल कमेटी के अमले के खिलाफ कार्रवाई करें और उनको ड्यूटी करने का एहसास दिलाया जाए। बिहाड़ी की बड़ी आबादी 5 मरला स्कीम के रहायशी म्युनिसिपल कमेटी की नाहली और गुंडागर्दी के खिलाफ सरापा एहतजाज। अहले इलाके का DC बिहाड़ी सफ्तर हुसैन वर्ग, कमिश्नर मुल्तान और वज़ीर आला पंजाब से इंसाफ की फरहमी का मुतालबा। डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो चीफ रॉयल एशिया न्यूज के राव शकील अंजम की रिपोर्ट के मुताबिक बिहाड़ी की बड़ी आबादी 5 मरला स्कीम और आसपास की आबादियां सीवरेज के गंदे पानी में डूब गई, जिसकी वजह से नमाजियों का मस्जिद में भी जाना मुश्किल हो गया। अहलियाने इलाका ने म्युनिसिपल कमेटी और हाउसिंग सोसाइटी के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरे और नारेबाजी करते हुए कहा कि अरसा दराज से हम इस ज़हनी असियत में मुब्तला हैं। म्युनिसिपल कमेटी वाले यहाँ आना गवारा नहीं करते। सीवरेज के गंदे पानी से न सिर्फ हमारे घर डूब गए, बल्कि गंदा पानी मस्जिद में भी दाखिल हो गया, जिसकी वजह से नमाजियों को भी दुश्वारी का सामना। इमाम मस्जिद ने भी मीडिया से बात करते हुए कहा कि गंदे पानी की वजह से नमाजियों की तादाद में भी कमी है।
ہاؤسنگ اسکیم کے ذمہ داران آئے دن آتے ہیں اور ہمیں جرمانے کرتے ہیں. حکومت وقت کو چاہیے کہ عوام کی مشکلات کا ازالہ کرے. احتجاج میں شریک ڈاکٹر غلام مصطفیٰ، رانا خادم، میاں عباس، محمد رفیق، مقصود احمد، محمد ندیم، محمد منیر، ارشد مغل دیگر نے احتجاجی مظاہرہ کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ پنجاب اور ڈی سی وہاڑی سے انصاف کی فراہمی کا مطالبہ کیا. ایک اور خبر ہے ضلع قمبر شہداد کوٹ سے. لالا اختیار منگی کی رپورٹ کے مطابق نواحی گاؤں بھولا کروڑوں میں انصاف فاؤنڈیشن نے بارشوں سے متاثرہ سیلاب زدگان کے لیے ایک روزہ فری میڈیکل کیمپ کا انعقاد کیا. ڈاکٹر سراج احمد جنیجو، ڈاکٹر نوشاد احمد اور ڈاکٹر جاوید احمد ڈومکی نے رائل ایشیا نیوز کو بتایا کہ سیلاب اور بارشوں کی وجہ سے ضلع بھر کو بہت نقصان پہنچا. بارشوں سے متاثرہ علاقوں میں مختلف خطرناک بیماریاں جنم لے رہی ہیں. یہاں صحت کی سہولیات نہیں. وہاں کے دور دراز علاقوں میں انصاف فاؤنڈیشن فری میڈیکل کیمپ لگا کر مفت ٹیسٹ اور ادویات فراہم کی جا رہی ہیں. سیلاب کے بعد ضلع بھر میں 50 سے زائد مقامات مفت کیمپ لگائے جائیں گے. جبکہ آنے والے مریضوں نے رائل ایشیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ بارش کے بعد بیماریاں تیزی سے پھیل گئیں اور گھر میں سب بیمار ہو گئے. ہم سرکاری ہسپتال تو گئے، وہاں علاج کی سہولت نہیں. ڈاکٹر یہ کہہ کر واپس کر دیتے کہ ادویات ختم ہو گئی. ہم غربت کی وجہ سے پرائیویٹ ہسپتالوں میں نہیں جا سکتے. مفت کیمپ لگائے جائیں جس میں غریبوں کو صحت کی مفت سہولیات میسر ہوں. شجاع آباد سے اظہر تاج قریشی کی رپورٹ کے مطابق شجاع آباد اسسٹنٹ کمشنر ایڈمنسٹریٹر میونسپل کمیٹی شجاع آباد ناصر شہزاد ڈوگر کی ہدایت پر چیف آفیسر عامر رؤف ہمراہ انفورسمنٹ ٹیم تجاوزات کے خاتمے کے لیے سرگرم عمل. حکومتی ہدایت کے مطابق شہر میں تجاوزات قائم کرنے والے دکانداروں کے خلاف کارروائیاں. خان گڑھ روڈ پر چوتاکا گیٹ پر قائم تجاوزات کا خاتمہ کروایا گیا. دکانات کے سامنے لگے پردہ جات کو اتروا لیا گیا. اس موقع پر چیف آفیسر عامر رؤف کا کہنا تھا کہ تجاوزات قائم کرنے والوں کے خلاف گزشتہ روز بھی کارروائیاں کی گئی تھیں. دکانداروں اور ریڑھی بان کو تجاوزات ختم کرنے کی ڈیڈ لائن بھی دی گئی تھی. جن دکانداروں کا سامان دکان سے باہر تھا جو کہ عوام الناس کے گزرنے میں شدید دشواری کا باعث تھا، ان کو وارننگ کے ساتھ جرمانے بھی عائد کیے. تجاوزات کے خاتمے کے لیے آپریشن روزانہ کی بنیاد پر کیا جائے گا. جلال پور پیروالا سے ہمارے نمائندے کی رپورٹ کے مطابق جلال پور پیروالا پرائس کنٹرول مجسٹریٹ کی کارروائی. ناجائز منافع خوری پر متعدد دکانداروں کو جرمانے. جلال پور پیروالا میں اشیاء ضروریہ کی قیمتوں میں خود ساختہ اضافہ، سرکاری ریٹ لسٹ اویزہ نہ کرنے والے دکانداروں کے خلاف پرائس کنٹرول مجسٹریٹ کی کارروائی. متعدد کو جرمانے کیے گئے. عوامی شکایات پر پرائس کنٹرول مجسٹریٹ ڈپٹی ڈائریکٹر لائف اسٹاک ڈاکٹر جمشید اختر نے کارروائی کرتے ہوئے خان بیلا روڈ اور دیگر کاروباری مراکز پر جا کر سرکاری دکانوں پر ریٹ لسٹوں اور قیمتوں کا جائزہ لیا. اس پرائس کنٹرول مجسٹریٹ ڈاکٹر جمشید اختر نے اس دوران متعدد دکانداروں کو سرکاری ریٹ لسٹ اویزہ نہ کرنے، ناجائز منافع خوری کے مرتکب دکانداروں کو مجموعی طور پر 10,000 روپے سے زائد کا جرمانہ. اس موقع پر انہوں نے دکانداروں کو آئندہ سرکاری نرخ پر اشیاء ضروریہ فروخت کرنے اور سرکاری ریٹ لسٹ اویزہ کرنے کی تنبیہ بھی کی. اور ادھر عارف والا میں ڈی ایچ کیو ہسپتال میں طاقتور ڈاکٹروں کے آگے افسران بالا بے بس. مریض کی بہتر دیکھ بھال کے لیے ایم ایس کا فون کروانا ڈیوٹی ڈاکٹر جاویدیہ کو سخت ناگوار گزرا. ڈاکٹر کی لاپرواہی اور بے حسی سے معروف صحافی نذیر احمد کھرل نمائندہ سچ ٹی وی کے چچا جام حق لیڈی ڈاکٹر نے بنا طبی امداد اور چیک کیے ایم ایس کے ذاتی اناد پر مریض کو ساہیوال ریفر کر دیا. بزرگ شہری ابتدائی طبی امداد نہ ملنے کے بعد زندگی کی بازی ہار گئے. ورثہ بار بار چیختے رہے، روتے رہے اسے اسی یوم کچھ دیر آئی سی یو میں رکھ لوں پھر ریفر کر دینا، لیکن بے سود ڈاکٹر ہر مریض کو چھوڑ کر گھر کو چلتا بنی. شہر بھر کی صحافی شہری سراپا احتجاج. ڈیوٹی ڈاکٹر جاویدیہ کے خلاف سخت کارروائی کا مطالبہ. ایک اور خبر ہے شجاع آباد سے اظہر تاج قریشی کی رپورٹ کے مطابق عوامی لیڈر ایم این اے 159 رانا محمد قاسم نون چیئرمین استحقاق قائمہ کمیٹی کی خصوصی کاوش اور خصوصی دلچسپی سے شجاع آباد کی عوام کے لیے ایک اور عوامی خدمت کے جذبے کے تحت او جی ڈی سی ایل کی طرف سے تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال شجاع آباد میں ہیپاٹائٹس سی کا فری کیمپ لگایا گیا. یہی وجہ ہے کہ رانا محمد قاسم نون ایم این اے کی سیاست کا مقصد ہی عوامی خدمت ہے. خدمت کے جذبے سے سرشار عوامی لیڈر نے این اے 158 تحصیل شجاع آباد تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال میں ذاتی کاوش اور ذاتی دلچسپی لیتے ہوئے شجاع آباد کی عوام الناس کے لیے ہیپاٹائٹس سی کے فری کیمپ کا افتتاح کر دیا. اب تک کے لیے اتنا ہی. دیکھتے رہیے رائل ایشیا نیوز.